नाज़रीन, बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी, ये मुहावरा आजकल पीडीएम पर खूब जच रहा है, क्योंकि जिस काम से शहबाज सरकार भाग रही है वो इतना ही इनके गले की हड्डी बनता जा रहा है। आजकल मुल्क में आम इंतखाबात की सदाएं खासी बुलंद हो रही हैं और हर्जा सराइयां हैं कि ताकतवर हल्के भी पीडीएम की हाँ में हाँ मिला रही है। अब तक की ताज़ा इतलात के मुताबिक मुल्की अदलिया ने शहबाज सरकार के यू टर्न से तंग आकर आम इंतखाबात के रास्ते की तमाम रुकावटों को खत्म करने का तहैया कर लिया है। मुल्क की एक और अदालत की जानब से कप्तान के हक में बड़े केस में बड़ा फैसला आ गया। उधर नून लीग के मुनहरिफ रहनुमा ने शहबाज शरीफ को टफ टाइम देने के लिए बड़ा फैसला कर लिया है। वीडियो में बताया जाएगा कि मुल्क की कौन सी अदालत ने शहबाज सरकार को लगाम डालने का ऐलान कर दिया है। क्या अब अदलिया आम इंतखाबात के रास्ते की रुकावटें दूर करने वाली है? क्या नून लीग के साबिक रहनुमा चौधरी निसार तहरीक इंसाफ के टिकट पर इलेक्शन लड़ने वाले हैं? आगे चल के इन सारे सवालों का जवाब दिया जाएगा और बताया जाएगा कि जनरल आसिम मुनीर को वज़ीर आज़म ऑफिस तलब कर लिया। शहबाज शरीफ की इक़्तिदार के लिए तरले मिन्नतें, अदलिया भी कप्तान के हक में बोल उठी। चौधरी निसार का नवाज शरीफ को बड़ा धोखा, शहबाज शरीफ भी बड़ी प्लानिंग्स करने लगे। नाज़रीन, पीडीएम इस वक्त इतनी ढिठाई से इक़्तिदार में घुसी बैठी है जैसे इसने कभी उतरना ही नहीं है। इनके वुज़रा भी ऐसे ऐसे बयानात दे रहे हैं जिसमें सिर्फ खान साहब भी मुद्दा होते हैं। हर हुकूमत का सबसे बड़ा चैलेंज मुआशी महाज होता है और हर नई हुकूमत जाने वाली हुकूमत के सर ही इल्जाम लगाती है कि इनकी पॉलिसियां दुरुस्त नहीं थी और खजाना खाली करके गए हैं। यही हाल पीडीएम का भी हुआ, लेकिन पीडीएम को अब खान साहब के अलावा अदलिया का भी सामना है। इतलात है कि शहबाज हुकूमत ने नए में जो तरामीम की थी वो अब इनके लिए ही मुश्किलात खड़ी कर रही हैं। वीडियो में बताया जाएगा कि चौधरी निसार किस सियासी पार्टी की जानब से इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट ने किस केस में शहबाज सरकार को दबोच लिया है, अदालत से पंगा लेकर क्या शहबाज सरकार इक़्तिदार में रह सकेगी, क्या इस्टेब्लिशमेंट खान साहब से किए गए अपने वादे से मुकर गई है, हुकूमत का एक बार फिर आम इंतखाबात न करवाने का ऐलान। खान ने भी जमान पार्क में बड़ी बैठक लगा ली। सदर आरिफ अलवी भी शहबाज सरकार के खिलाफ मैदान में आ गए। एक और अदालती हुक्म पर शहबाज शरीफ की हवाइयां उड़ गईं। तहरीक इंसाफ सड़कों पर क्यों निकल रही है, अहम ऐलान सामने आ गया। जमान पार्क में खान साहब को बड़ी शख्सियत का फोन, इक़्तिदार से मुतालिक बड़ी खुशखबरी दे दी। नाज़रीन, पीडीएम एक बार फिर अपनी हरदर्मियों सफाकियत पर उतर आई है। अदलिया को तो पहले ही मुरुस्सी सियासत करने वाले अपने घर की बांदी समझते हैं। इनके नजदीक अदालती हुक्मनामा, इनके वकार की कोई वक़्त नहीं। सुप्रीम कोर्ट ने शहबाज सरकार को किस केस में दबोच लिया है, इस पर बात करने से पहले हम आपको बता दें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि नवाज शरीफ चाहते हैं कि इमरान खान नाअहल हों और यूं लग रहा है कि इंतखाबात में धांधली होगी। इमरान खान ने गैर मुल्की ज़ाया अबलाग के नुमाइंदों से जमान पार्क लाहौर में मुलाकात की और गुफ्तगू में कहा कि पहली मरतबा अवाम ने रजीम चेंज को कबूल नहीं किया। इन्होंने कहा कि ऐसे लोगों को पंजाब में लाया जा रहा जो 25 मई के वाकयात में मुलव्विस थे। यूं लग रहा है कि इंतखाबात में धांधली होगी। क्या कोई वजह बताएगा क्यों डॉलर और पेट्रोल 100 रुपए महंगा हो रहा है? इमरान खान का कहना था कि ऐसी इंतकामी कार्रवाइयां पहले कभी नहीं देखी। यूं लगता है अभी भी जनरल बाजवा की पॉलिसी चल रही है। जब कानून की अमलदारी होगी तो मुल्क आगे जाएगा। जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा ने लॉबिंग करके हुसैन हकानी और दूसरे लोगों को रखवाया। ये लोग अमेरिका में मेरे खिलाफ लॉबिंग करते थे। मानता हूँ कि बाजवा को एक्सटेंशन देना बहुत बड़ी गलती थी। इन्होंने कहा कि हुकूमत तोशा खाना में फंस गई है। अदालत ने तोशा खाना की तफसील मांगी जो नहीं मिली। नवाज शरीफ चाहते हैं इमरान खान नाअहल हों। इनका मजीद कहना था कि जेल भरो तहरीक पुरअमन एहतजाज है, हमारे पास दूसरा रास्ता एहतजाज है। साबिक वज़ीर आज़म ने कहा कि हम दहशतगर्दी के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। अफगान तालिबान पाकिस्तान मुखालिफ नहीं। नाज़रीन, उधर पीडीएम अब इस दिन को कोस रही है जब खान साहब को धोखे से इक़्तिदार से हटाया गया, क्योंकि इनकी गलती किसी और को भारी पड़ेगी या ना पड़े, लेकिन नून लीग को जरूर सदियों तक याद रहेगी। इतलात है कि सीनियर सियासतदान और साबिक वज़ीर दाखिला चौधरी निसार अली खान ने कौमी असम्बली का ज़िमनी इंतखाबात लड़ने का फैसला कर लिया। चौधरी निसार अली खान कौमी असम्बली के हल्का NA 59 रावलपिंडी से इलेक्शन लड़ेंगे, जिसके लिए चौधरी निसार आज कागजात नामजदगी जमा करवाएंगे। कौमी असम्बली की 33 नशिस्तों पर ज़िमनी इंतखाबात में NA 54 से मरकजी सेक्रेटरी जनरल असद उमर PTI के उम्मीदवार होंगे। मरकजी सेक्रेटरी जनरल असद उमर ने कागजात नामजदगी जमा करवा दिए। दूसरी जनब NA 265 कोयटा की खाली नशिस्त पर ज़िमनी इलेक्शन के लिए कागजात नामजदगी का सिलसिला जारी है और अब तक 4 उम्मीदवारों की जानब से कागजात नामजदगी जमा करवाए गए हैं। सूबाई इलेक्शन कमीशन का कहना है कि कागजात नामजदगी 8 फरवरी बुध तक जमा करवाए जा सकते हैं। ज़िमनी इंतखाब के लिए 57 उम्मीदवारों ने कागजात नामजदगी हासिल कर लिए। नाज़रीन, उधर सुप्रीम कोर्ट में कौमी एहतसाब ब्यूरो कवानीन में तरमीम के खिलाफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की दरखास्त पर समाअत के दौरान चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने रिमार्क्स दिए हैं कि तरमीम केस के जरिए नैब कानून पर रेड लाइन मुकर्रर की जाएगी। सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल के सरबराही में
جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس منصور علی شاہ پر مشتمل بینچ نے نیب ترامیم کے خلاف عمران خان کی درخواست پر سماعت کی۔ سماعت کے آغاز پر سپریم کورٹ نے اٹارنی جنرل شہزاد عطا الہی کا خیر مقدم کیا۔ چیف جسٹس نے کہا کہ نئے اٹارنی جنرل کے آنے سے حکومت کی ٹیم اور بھی مضبوط ہو گئی ہے۔ نئے اٹارنی جنرل کا تقرر خوش آئند ہے۔ دوران سماعت سپریم کورٹ نے ایک بار پھر نیب ترامیم سے ختم ہونے یا متعلقہ فورم پر منتقل ہونے والے کیسز کی تفصیلات طلب کی۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ نیب ترامیم سے کتنے کیسز کا فیصلہ ہوا اور کتنے واپس ہوئے، تفصیلات جمع کروائیں۔ اس تاثر میں کتنی سچائی ہے کہ نیب ترامیم سے کوئی کیسز ختم یا غیر مؤثر ہوئے؟ اسپیشل نیب پروسیکیوٹر نے جواب دیا کہ نیب ترامیم سے کوئی نیب کیس ختم نہیں ہوا۔ نیب نے کسی کیس میں پروسیکیوشن ختم نہیں کی۔ کچھ نیب کیسز ترامیم کے بعد صرف متعلقہ فورمز پر منتقل ہوئے ہیں۔ جسٹس منصور علی شاہ نے ریمارکس دیے کہ نیب ترامیم کے بعد جن کیسز کا میرٹ پر فیصلہ ہوا ان کی بھی تفصیل جمع کروائیں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ یہ بھی بتائیں کہ نیب ترامیم سے کن کن نیب کیسز کو فائدہ پہنچا ہے۔ جسٹس اعجاز الاحسن نے کہا کہ 50 کروڑ روپے سے کم کی کرپشن کے کیسز خود بخود نیب ترامیم سے غیر مؤثر ہو گئے۔ نیب نے 50 کروڑ روپے سے کم کرپشن کے مقدمے منتقل کر دیے ہیں۔ وفاقی حکومت کے وکیل مخدوم علی خان نے کہا کہ عدالت کے علم میں یہ بھی ہونا چاہیے کہ نیب نے پلی بارگین سے اکٹھے ہونے والے پیسے کا کیا کیا۔ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نے پلی بارگین کی رقم کا حساب چیئرمین نیب سے مانگا۔ جسٹس اعجاز الاحسن نے ریمارکس دیے کہ عدالت کے سامنے نیب ترامیم سے متعلق معاملہ پارلیمنٹ پر عوامی اعتماد کا ہے۔ اگر عدالت پر یہ ثابت ہوا کہ عوامی اعتماد ٹوٹا ہے تو کسی بھی زاویے سے نیب ترامیم پر فیصلہ کریں گے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ اگر عدالت کسی قانونی خلاف ورزی پر مداخلت نہیں کرتی تو یہ عوام کے ساتھ انتہائی ناانصافی ہوگی۔ اس کیس کے ذریعے نیب قانون پر ریڈ لائن مقرر کی جائے گی۔ خواجہ سعد کا کہنا تھا کہ ایسے حالات نہیں تھے کہ 2 صوبائی اسمبلیاں توڑ دی جائیں، وزیر اعلیٰ کو دباؤ میں لا کر اسمبلیاں توڑوائی گئیں۔ اب ملک کی صورتحال مزید انتشار کی متحمل نہیں ہو سکتی۔ ناظرین، پی ڈی ایم اپوزیشن میں رہتے بلند و بانگ دعوے کیے لیکن حکومت میں آتے ہی کہا کہ ہم نے عمران خان کی ناکامیوں کا ملبہ اپنے سر ڈال لیا ہے اور اب عام انتخابات سے راہ فرار اختیار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اطلاعات ہیں کہ گورنر خیبر پختونخوا حاجی غلام علی نے پنجاب میں اپنے ہم منصب ولی الرحمان اور نگراں وزیر اعلیٰ محسن نقوی سے ملاقات کی اور اس بات پر اتفاق کیا کہ موجودہ حالات میں ملک علیحدہ انتخابات کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ ڈون نیوز کی رپورٹ کے مطابق اس ملاقات میں اتفاق کیا گیا کہ قومی اور صوبائی اسمبلی کے انتخابات اگست میں وفاقی حکومت کی مدت پوری ہونے کے بعد رواں برس کے آخر میں کروانے چاہیے۔ وفاقی حکومت بھی اعلان کر چکی ہے کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انتخابات 90 روز بعد کروانے کے لیے نئی قانون سازی کی ضرورت نہیں۔ حکومت کا 90 روز میں دونوں صوبوں کے اندر انتخابات نہ کروانے کا ارادہ پی ٹی آئی کی قیادت کی مایوسی میں اضافہ کر رہا ہے، جس نے اپنی جیل برو تحریک کو پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انتخابات کے اعلان سے مشروط کر دیا۔ گورنر پنجاب نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ پاکستان 2 علیحدہ انتخابات کا متحمل نہیں ہو سکتا کیونکہ اس پر اربوں روپے خرچ ہوں گے۔ گورنر پنجاب کے بیان سے واضح ہے کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انتخابات وفاقی حکومت کی مدت پوری ہونے کے بعد کروائے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ رواں سال کے آخر میں عام انتخابات ہونے ہی ہیں، لہٰذا ملک کی معاشی پریشانیوں کو مد نظر رکھتے ہوئے 2 صوبوں میں قبل از وقت انتخابات کا مطالبہ بیجا لگتا ہے۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انتخابات کی تاریخ نہ دینے پر دونوں صوبوں کے گورنر یکساں موقف رکھتے ہیں۔ وفاقی حکومت کے باوثوق ذرائع نے کہا کہ تمام حکومتی اتحادی متفقہ طور پر قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے عام انتخابات ایک ہی تاریخ پر کرانے پر متفق ہیں جو غالباً اس سال کے آخر میں ہوں گے۔